औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू मारिया इस्लामिक वर्ल्ड। आज का वाक़या है हज़रत यूसुफ और ज़ुलेखा की शादी की पहली रात का वाक़या है। मुकम्मल वाक़या ज़रूर देखिएगा। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के बेटे, हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के पोते और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पड़पोते का वाक़या ऐसा है कि जिसे कुरान करीम में अहसन अल कसस कहा गया है। आज हम आपको इसी अहसन अल कसस के बारे में ही बताएंगे कि कैसे हज़रत ज़ुलेखा हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के इश्क में मुब्तला होकर गुनाह की तरफ माइल हुई और फिर सच्ची तौबा के बाद इन दोनों की शादी हो गई और फिर अल्लाह पाक ने इनके बदन से 2 पैगंबर पैदा किए। उनकी शादी का हिस्सा जो कि वीडियो के आखिर में बयान किया जाएगा एक बहुत ही निराला किस्सा है, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। राहील जो कि तारीख की किताबों में ज़ुलेखा के नाम से मशहूर हुई, वो तैमूस बादशाह की इंतहाई खूबसूरत शहजादी थी। अल्लामा इब्ने कसीर लिखते हैं 9 साल की उम्र में ज़ुलेखा को हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का दीदार ख्वाब में होता है। वो इसी वक्त उनकी दीवानी हो जाती हैं। कुछ सालों बाद उनको और यूसुफ अलैहिस्सलाम दोबारा ख्वाब में अजीज़े मिस्र के रूप में नजर आते हैं और ज़ुलेखा बीबी की किस्मत ऐसी ही इसी साल अजीज़ मिस्र का रिश्ता उनके लिए भेजा जाता है और ज़ुलेखा फौरन शादी के लिए हाँ कर देती है। ये रिश्ता उस वक्त के अजीज़े मिस्र अतफीर बिन रोहेब का था। शादी की रात उनको पता चलता है कि ये वो लड़का नहीं है जो मुझे ख्वाब में नजर आता है। कुछ ही अरसे बाद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र के बाजार में बिकने के लिए लाए जाते हैं और ज़ुलेखा के शोहर अजीज़े मिस्र अतफीर बिन रोहेब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके वजन के बराबर सोने के सिक्के देकर खरीद लाता है और घर ले आता है। अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाता है, मिस्र वालों में जिसने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीदा था उसने अपनी बीवी से कहा, उसे बहुत इज्जतो एहतराम के साथ रखो। बहुत मुमकिन है कि हमें फ़ायदा पहुंचाए या इसे हम अपना बेटा बना लें। यूँ हमने मिस्र की सरजमीन में यूसुफ अलैहिस्सलाम के कदम जमा दिए। इस तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम महल में सुकून से रहने लगे। जैसे ही आपने जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो ज़ुलेखा जो कि पहले ही आपको ख्वाब में देख चुकी थी, वो आप पर फरिश्ता होगी। अल्लाह पाक फरमाता है, और जिस औरत के घर में था वो उसे बहकाने लगी और दरवाजे बंद कर लिए और कहने लगी, ले आओ जज आसिफ को। इस वक्त हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह की पनाह चाहता हूँ, वो यानी तेरे मियाँ तो मेरा आका है जिसने मुझे इज्जत से रखा है। मैं ऐसा जुल्म नहीं कर सकता। बेशक जालिम नजात नहीं पाते। चनाचा ज़ुलेखा दरवाज़ा बंद करके हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से अपनी ख्वाहिश पूरी कराना चाहती थी, लेकिन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम दरवाजे की तरफ भागे और दरवाजे अल्लाह के हुक्म से खुलते चले गए। ज़ुलेखा ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को भागते हुए पीछे से पकड़ा, जिससे इनकी कमीज पीछे से फट गई। ये सब बातें आपने तकरीबन सुन रखी होंगी, लिहाजा इसलिए वाक़या को मुख्तसर करते हैं कि अजीज़े मिस्र ने जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को यूं बंद कमरे से निकलते हुए और भागते देखा तो ज़ुलेखा ने शोर मचाना शुरू कर दिया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम मेरे साथ बदकारी करना चाहता था और बोली, यो शख्स तेरी बीवी के साथ बुरा इरादा करे तो बस इसकी सज़ा यही है कि उसे कैद कर दिया जाए और उसे कोई दर्दनाक सज़ा दी जाए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम बोले, यही मुझे अपने नफसानी ख्वाहिश पूरी करने पर मजबूर कर रही थी। खैर, अल्लाह पाक फरमाता है, औरत के घर वालों में से एक गवाह ने गवाही दी कि अगर उसका कुर्ता आगे से फटा हुआ है तो औरत सच्ची है और वह झूठा है, और अगर उसका कुर्ता पीछे से फटा हुआ है तो ये झूठी है और वह सच्चा है। जब उस हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता देखा गया तो वह पीछे से फटा था। तब उसने ज़ुलेखा से कहा कि ये तुम्हारा फ़रेब है और कुछ शक नहीं कि तुम औरतों के फ़रेब बड़े होते हैं। फिर उसने कहा, यूसुफ इस बात का ख्याल ना करो और ज़ुलेखा तू अपने गुनाह की बख्शिश मांग, बेशक खता तेरी ही है। ये वाक़या बहुत ही मशहूर हो गया। शहर की तमाम औरतें ज़ुलेखा को लान तान करने लगी कि अपने गुलाम के इश्क में ही मुब्तला होगी, और औरतों ने शहर में चर्चा किया कि अजीज़े मिस्र की औरत अपने गुलाम को चाहती है, उसकी मोहब्बत में फरिश्ता हो गई है, हम तो उसे सिरे गलती पर देखते हैं। ज़ुलेखा ने तंग आकर एक दिन तमाम औरतों की दावत की और सबको फल तराशने के लिए पकड़ा दिए और साथ ही हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके सामने से गुजरने को कहा। बस फिर उन औरतों ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खूबसूरती में मदहोश होकर फलों की बजाय अपनी उंगलियां ही काट डाली और ज़ुलेखा बोली, यही वो गुलाम है जिसके बारे में तुम मुझ पर लानत मलामत कर रही थी। मैंने हर चंद उससे अपना मतलब हासिल करना चाहा, लेकिन उसने अपने आप को रोक लिया और जो कुछ मैं कह रही हूँ, अगर ये वो काम ना करेगा तो कैद कर दिया जाएगा, जुल्म झेलेगा और रसवा होगा। खैर, ज़ुलेखा के मिन्नत समाजत करने पर कि मेरी बीवी की इज्जत पूरे शहर में दाव पर लग गई
عزیز مصر نے حضرت یوسف علیہ السلام کو قید میں ڈال دیا۔ پھر 7 سال بعد ایک انتہائی عجیب و غریب عزیز مصر کے خواب کی تعبیر بتانے پر قیدی حضرت یوسف علیہ السلام کو رہائی مل گئی۔ عزیز مصر نے اپنی وفات سے پہلے تمام اختیارات حضرت یوسف علیہ السلام کے ہاتھ کر دیے۔ چنانچہ اس کی وفات کے بعد ریان بن ولید نے حضرت یوسف علیہ السلام کو ہی عزیز مصر بنا دیا۔ چلیں اب چلتے ہیں اس بات کی طرف کہ ان دونوں کی شادی کیسے ہوئی۔ عزیز مصر کی وفات کے بعد زلیخا تنگ دست و محتاج ہو چکی تھی اور آنکھوں کی بینائی بھی چلی گئی تھی، تو کسی نے انہیں مشورہ دیا کہ اگر آپ حضرت یوسف علیہ السلام جو کہ اب شاہ مصر بھی ہیں ان سے اپنا معاملہ ذکر کریں تو ہو سکتا ہے کہ وہ آپ پر رحم کریں اور آپ کی مدد فرمائیں۔ ایک وقت میں آپ نے بھی ان کا خیال رکھا تھا اور ان کو عزت بخشی تھی۔ اس پر جب کسی نے انہیں یہ کہا ایسا نہ کیجیے گا کہ ان کو آپ کا وہ سلوک یاد آ جائے جب آپ نے ان پر الزام اور بہتان لگایا تھا، تو انہیں کافی تکلیف پہنچے گی اور وہ بھی تمہارے ساتھ ویسا ہی سلوک کریں جیسا تم نے ان کے ساتھ کیا تھا۔ تو اس پر زلیخا نے کہا کہ میں ان کی بردباری اور کرم نوازی کو جانتی ہوں، وہ ایسا کبھی بھی نہیں کریں گے۔ چنانچہ زلیخا حضرت یوسف علیہ السلام کی گزرگاہ میں ایک ٹیلے پر بیٹھ کر ان کا انتظار کرنے لگی۔ جب آپ قوم کے تقریباً 1,00,000 معزز لوگوں اور وزیروں مشیروں کے ساتھ نکلے اور بی بی زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام کی خوشبو محسوس کی تو آپ کھڑی ہوئیں اور آواز دی، پاکی ہے اس کے لیے جس نے مسیحت کے سبب بادشاہ کو غلام اور عطائت کے سبب غلام کو بادشاہ بنا دیا۔ آپ نے پوچھا تم کون ہو؟ عرض کی میں وہی ہوں جو آپ کی خدمت خود کرتی تھی، آپ کے بالوں میں اپنے ہاتھ سے کنگھی کرتی تھی، آپ کے رہنے کی جگہ کی خود صفائی کرتی تھی۔ مجھے میرے کیے کی سزا مل چکی ہے، میری قوت ختم ہو گئی، میرا مال ضائع ہو گیا، میری آنکھوں کی روشنی ختم ہو گئی اور میں لوگوں سے سوال کرنے پر مجبور ہوں۔ پہلے مصر کے لوگ میری نعمت کو دیکھ کر رشک کرتے تھے، اب میں اس سے محروم ہو چکی ہوں، کیونکہ فساد کرنے والوں کی یہی سزا ہے۔ یہ سن کر حضرت یوسف علیہ السلام بہت زیادہ روئے اور زلیخا سے فرمایا تیرے دل میں میری محبت میں سے کچھ ابھی بھی باقی ہے؟ آپ نے عرض کی جی ہاں، اس کی قسم جس نے ابراہیم کو خلیل بنایا، مجھے آپ کی طرف دیکھنا زمین پر سونا چاندی ملنے سے زیادہ محبوب ہے۔ آپ وہاں سے چلے گئے اور حضرت زلیخا کی طرف پیغام بھیجا اگر تمہاری رضامندی ہو تو ہم تم سے نکاح کر لیں اور اگر تم شادی شدہ ہو تو تمہیں غنی کر دیں۔ آپ نے حضرت یوسف علیہ السلام کے پیغام لانے والے سے کہا میں جانتی ہوں کہ وہ مجھ سے مذاق کر رہے ہیں، کیونکہ میری جوانی اور حسن و جمال کے وقت انہوں نے توجہ نہ کی، اور اب جب میں بوڑھی آندھی اور فقیر ہوں تو وہ مجھے کیسے قبول کر سکتے ہیں؟ بہرحال حضرت یوسف علیہ السلام نے ان سے نکاح کر لیا اور ان کے پاس آئے، پھر نماز پڑھی اور اللہ پاک سے اس میں اعظم کے وسیلے سے دعا کی تو اللہ پاک نے حضرت زلیخا رحمت اللہ علیہ کا حسن و جمال، بصارت اور جوانی لٹا دی۔ نکاح کے وقت آپ باکرہ تھی اور آپ سے ابراہیم بن یوسف اور منشا بن یوسف پیدا ہوئے۔ یہاں پر امام قرطبی الجامع الاحکام القرآن اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ مصر کے بادشاہ نے عزیز مصر کی وفات کے بعد زلیخا کی شادی حضرت یوسف علیہ السلام سے کر دی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے شادی کی رات حضرت زلیخا سے کہا کیا یہ اس سے بہتر نہیں ہے جو تم چاہتی تھی؟ وہ کہنے لگی اے یوسف علیہ السلام، مجھے ملامت نہ کرو، میں حسن و جمال اور نازوں میں پلی تھی اور میرا شوہر بھی ایسا تھا کہ جو عورتوں کے پاس نہیں آتا تھا، یعنی نہ مرد تھا، اور اللہ نے آپ کو وہ حسن دیا تھا کہ میرا نفس مجھ پر غالب آ گیا تھا۔ امام فخر الدین رازی لکھتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام حد درجے کا حسن و جمال رکھتے تھے۔ جب اس بی بی نے آپ کو دیکھا تو اس سے دل لگا بیٹھی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کا خامد نہ مرد تھا، جس کی وجہ سے آپ باکرہ تھی۔ حافظ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ عزیز مصر کی وفات کے بعد جو عورتوں کے پاس نہیں جاتا تھا، حضرت یوسف علیہ السلام کی شادی حضرت زلیخا سے مصر کے بادشاہ نے کروا دی، جس سے حضرت یوسف علیہ السلام کے 2 بیٹے پیدا ہوئے۔ اسی طرح علامہ ابواللیث نصر بن محمد سمرقندی لکھتے ہیں زلیخا کا خامد مر گیا، ایک دن وہ سرے راہ بیٹھی تھی کہ اللہ تعالیٰ کی اس طرح شکر گزار ہوئی۔ زلیخا بولی سب تعریفیں اس خدا کے لیے جس نے ایک غلام کو اپنی عبادت کے بدلے بادشاہ بنا دیا اور بادشاہ کو اس کی نافرمانی کے بدلے غلام بنا دیا۔ اور یوسف علیہ السلام نے ان سے شادی کی اور انہیں کنواری پایا۔ شادی سے پہلے چونکہ آپ ایمان لا چکی تھی تو اس لیے شادی کی پہلی رات ہی عبادت خداوندی میں خود کو غرق کر لیا اور اللہ پاک کا حکم آنے کے بعد ہی حق زوجیت ادا ہوا۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حق اور سچ کے ساتھ کھڑا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اس طرح کی مزید اسلامک اور معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔